डॉक्टर जो है प्राइवेट डॉक्टर या दूसरे, ये कंपनियों की खिदमत करते हैं, मेडिसिन लिखते हैं, सिर्फ उसमें कमीशन लेते हैं। आप देखते नहीं है, कभी ये सिंगापुर फिर रहे होते हैं, कभी अमेरिका में, कभी रूस में, लेजिस्लेशन के लिए जाते हैं हमारे नुमाइंदगान, नालियां बनवाने तो नहीं जाते, वहां पे सीवरेज बनवाने तो नहीं जाते, वाटर सप्लाई की और गैस की लाइनें डलवाने के लिए तो नहीं जाते। रुकन रहा है, उससे पूछना चाहिए कि आपने पिछले 5 सालों में और उससे पिछले 5 सालों में कौन कौन से ऐसे कवानीन पास करवाए या उनके लिए मूव किया, मूवमेंट चलाई, कोशिश की, जिससे हमारे यहाँ के लोगों के मसाइल हल हो सके। आपने रोजगार बढ़ाने के लिए यहाँ पे क्या किया? आपने अमनो अमान के लिए कौन सी कोशिशें की हैं, या कौन से आपके पास अब भी, क्या आपके पास मंसूबा है, किस तरीके से आप करेंगे? आम आदमी को तो वो प्रेशराइज भी करते हैं, ब्लैकमेल भी करते हैं, मिन्नत करते हैं, पाँव में भी गिर जाते हैं। अब बताएं, वो अपने सीवी दिखाएं, क्या किया आज तक जिंदगी में। अभी बिजली के बिल बढ़ रहे थे, आपको पता है ना कितना रेट बढ़ा है, पता है ना आपको? तो कोई इनमें से कोई बंदा था जो अब इलेक्शन नए लड़ने वाले हैं या जो पुराने हैं, कोई बाहर निकला हो, किसी ने आवाज उठाई हो असेंबली के अंदर या बाहर बात की हो? जब हम सड़कों पे फिर रहे थे, महीना देखे कौन सा था, जून का, जुलाई का, ऊपर 50 सेंटीग्रेड सूरज गर्मी दे रहा था, तो सारे लोग यहाँ पे, औरतें बाहर थी, बच्चे बाहर थे, बूढ़े बीमार सारे बाहर थे, तो ये किधर थे, क्या कर रहे थे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खोज के एक नए एपिसोड के साथ आपका होस्ट मुजम्मिल इकबाल। जिस तरह के आप जानते हैं कि हमने एक नई सीरीज शुरू की है, जनरल इलेक्शन 2024 सर के ऊपर है, और उसकी हमारी कैंपेन का एक बुनियादी मकसद ये है कि वोटर्स को ज्यादा से ज्यादा अवेयर किया जाए। अवेयर इस हवाले से किया जाए कि वो अपने कैंडिडेट से उनकी साबका कारकर्दगी के हवाले से क्या सवालात करें और उनसे आइंदा उनके क्या मुतालबात हों कि वो कि वो उनकी तालीम के बारे में इस्लाहात क्या हैं, अमन अमान के बारे में उनकी इस्लाहात क्या हैं, सेहत के शोबे में उनकी इस्लाहात क्या हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से उनकी इस्लाहात क्या हैं। इसके हवाले से हम उन्हें अवेयर कर रहे हैं कि वो अपने, क्योंकि अब ये एक सीजन शुरू होने वाला है कि तमाम उम्मीदवारों ने उनके पास पहुंचना है ताकि ये लोग उनसे अपने मसाइल जो हैं वो डिस्कस कर सके। तो मेरे साथ आज हमारे इस व्लॉग में शामिल हैं राना कमरुज़्ज़मान खान साहब, ये मरकजी जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान ट्रेड यूनियन डिफेंस कैंपेन के। राना साहब का सादकाबाद में कोई भी आप एहतजाजी तहरीक, एहतजाजी जलसा, वो इनकी शमूलियत के बगैर बिल्कुल नामुमकिन होता है, और ये इनका भी एक बहुत ही मरगूब मशगला है कि ये इन चीज़ों को ऑर्गेनाइज करना और लोगों को इम्पावर करना उनके हकूक के लिए। राना साहब खुश आमदीद सर आपको प्रोग्राम में। जी शुक्रिया। राना साहब, जिस तरह के इसका बिगल बच चुका है, लेकिन अभी तक उसके ऊपर भी बहाम है कि 8 फरवरी को पता नहीं इलेक्शन होते हैं या नहीं होते, लेकिन हमारा ये इस ब्लॉग का मकसद इलेक्शन की डेट का नहीं है। हमारा ये मकसद है कि वो जब भी हो, हमने वोटर्स को अवेयर करना है कि वो अपने हकूक के लिए अपने मुंतखब नुमाइंदों के साथ किस तरह का उनके साथ सवालात होने चाहिए, उनके क्या मुतालबात होने चाहिए। तो इसके बारे में आप ये बताएं कि एक तो हमारे ये एक रीत चली हुई है कि जो भी हमारा एमएनए या एमपीए अगर वो अपोजिशन में रह के आया हो तो वो एक चीज में यकलख्ती अपने आप को बरी ज़िम्मा करार दे देता है कि जी हम तो अपोजिशन में थे इसलिए हमारे से आप कोई सवाल करें ही ना। तो पहले तो ये बताएं कि जो हमारे साबिक एमएनए और एमपीए साहिबान हैं पूरी तहसील के, मैं किसी एक का नाम नहीं ले रहा इसमें, पूरी तहसील की जो 3 हमारी एमपीए की सीटें हैं और एक एमएनए की है, 2 लगती हैं इसमें तहसील में, उनसे लोगों को जो वोटर है उनसे क्या सवालात होने चाहिए? पहली बात तो ये है मुजम्मल भाई के, एक सवाल तो सबसे होना चाहिए इलेक्शन लड़ने वालों से भी, इलेक्शन करवाने वालों से भी, और इलेक्शन में लोगों को मोटिवेट करने वाले जो कहते हैं कि ये उम्मीदवार है इसको आप वोट दें, और खास तौर पे वोटर से भी, कि पिछले 53 सालों में 10 इलेक्शन हुए पाकिस्तान में, यानी 1970 से अगर आप शुरू करें, हाँ जी, 53 सालों में 10 इलेक्शन हुए, और 10 इलेक्शन के बाद आधी सदी के बाद भी पाकिस्तान किस पोजीशन पे है? क्या पाकिस्तान के अंदर
عام شہری کو پینے کا صاف پانی مل رہا ہے؟ کیا یہاں پہ سیوریج کی، پورے پاکستان کی بات کر رہا ہوں، صادق آباد تو بہت ہی پسماندہ ہے، یا ہمارا جنوبی پنجاب بہت زیادہ پسماندہ ہے، لیکن پورے پاکستان میں سیوریج یعنی پانی کی نکاسی ہو رہی ہے۔ تعلیم کو ہم کتنا ڈیولپ کر سکے، یہاں سے کتنے اسکالرز پیدا کر سکے، یہاں سے کتنے بڑے بندے ہم پیدا کر سکے جنہوں نے اس ملک کی خدمت کی ہو، کر رہے ہوں، کسی بھی سیکٹر میں انہوں نے دنیا میں نمایاں مقام حاصل کیا ہو۔ یہاں پہ قانون اور انصاف 123 24 نمبر پہ ہے۔ اس نظام کے تحت 53 سالوں میں 10 الیکشن کے بعد یہاں پہ امن و امان کی صورتحال یہ ہے کہ آپ گھر سے نکلتے ہیں تو آپ کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ واپس آپ نے صحیح سلامت جانا ہے، یا راستے میں آپ کے ساتھ خدا نہ خواستہ کہ اغوا تو نہیں ہو جائیں گے، کوئی ایکسیڈنٹ تو نہیں ہو جائے گا، یہ ٹوٹی پھوٹی جو روڈز ہیں ان کی نظر آپ تو نہیں ہو جائیں گے، اور کسی قسم کی اور آفت تو نہیں آ جائے گی۔ آپ کو اپنی سلامتی کا، اپنے تحفظ کا بھی بالکل یقین نہیں ہوتا۔ اسی طریقے سے آپ اپنے بچوں کو، ان کے مستقبل کے حوالے سے آپ کے پاس کوئی تحفظ نہیں ہے۔ جب آپ اپنے بھرپور جوانی میں پوری طاقت کے ساتھ کام کر رہے ہوتے ہیں تو آپ انڈائریکٹ ٹیکسیشن کی مد میں لاکھوں روپے سال میں دے رہے ہوتے ہیں۔ غریب سے غریب آدمی بھی آپ چیک کر لیں، جو انتہائی غریب آدمی ہے وہ بھی انڈائریکٹ ٹیکسیشن کے ذریعے لاکھوں روپے ٹیکس دے رہا ہوتا ہے۔ لیکن کیا وہ جب بوڑھا ہوگا، جب وہ کمانے کے قابل نہیں ہوگا، یا خدا نہ خواستہ وہ کسی طریقے سے جسمانی معذوری کا شکار ہو جائے، تو کیا ریاست اس کو سوشل سیکورٹی فراہم کرتی ہے؟ کیا بنے گا اگر یکدم کوئی ان سڑکوں پہ، جن پہ ہر روز ہزاروں لاکھوں ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں، یہاں پہ ہیپاٹائٹس کے ذریعے ہر 5واں 6واں آدمی جو اس کا شکار ہے وہ جلد یا بدیر زندگی سے محروم ہو جاتا ہے۔ نوجوان لوگوں کو دل کے عارضے ہوتے ہیں ہر روز، یہاں پہ ہم بہت افسوسناک واقعات سنتے ہیں۔ ابھی ذیشان کے ساتھ ہوا، آپ کا صحافی بھائی تھا جو بالکل نوجوان تھا، اور یہاں پہ جو خوراک ہمیں فراہم کی جا رہی، جو گھی اور آئل دیا جا رہا ہے، جو دکانوں سے ہم کھانے کی چیزیں لے کے آ رہے ہیں، جو مرغی ہم کھا رہے ہیں، جتنی بھی چیزیں ہم کھا رہے ہیں وہ ہمارے جسم کے ساتھ کیا کر رہی ہیں۔ تو یہ پورا نظام ہے جو پچھلے 53 سالوں میں، پارلیمانی سیاست کی میں بات کر رہا ہوں، ویسے تو 76 سالوں میں یہاں پہ کچھ بھی نہیں بگڑا۔ تو اگر بھٹو دور کو چھوڑ دیں جس پہ چھوٹی موٹی جو لیفٹ ریفارمز ہوئی، اس کے بعد یہاں کچھ بھی نہیں ہو سکا۔ تو یہ سارے ذمہ داران ہیں، اور جن لوگوں کا آپ نام لے رہے ہیں یا نہیں لے رہے، یہ ان میں کم و بیش سارے، چند ایک کو چھوڑ کے، ان کے گھرانے 100 سال سے اقتدار میں ہیں، انگریز راج سے یہ اقتدار میں ہیں، کسی نہ کسی طریقے سے یہ کرسیوں پہ بیٹھتے رہے مختلف، اور ان کے پاس وزارتیں ہوتی تھی، اختیارات ہوتے تھے۔ تو اگر یہاں پہ کالج نہیں ہے، یونیورسٹی نہیں ہے، اسکول نہیں ہے، تو یہ تمام لوگ اس کے ذمہ دار ہیں۔ یہاں پہ اگر پانی نہیں ہے تو یہ تمام لوگ اس کے ذمہ دار ہیں۔ اگر یہاں پہ سڑکیں نہیں بنی، اور خاص طور پہ جو ایم این اے موجودہ ہیں یا جو سابق ایم این اے ہیں، ان کے گھروں کو جانے والی سڑکوں پہ آپ سفر کریں تو آپ کی ہڈی پسلیاں ایک ہو جائیں گی۔ اور یہ ٹلو روڈ ہے، یہ منٹھار روڈ ہے، 59 سے آگے آپ دیکھ لیں کیا حال ہے، یہ سارے لوگ اس کے ذمہ دار ہیں۔ تو سب سے پہلے تو ان سے پوچھا جائے کہ یہ جو حکمران طبقے کا حصہ ہے، ان کا جو پاکستان ہے، ایک ہمارا پاکستان ہے جس کی میں نے نشاندہی کی ہے، جس میں ہمیں پینے کا پانی نہیں ملتا، ہمارا کوئی مستقبل نہیں ہے، ہمارا کوئی حال نہیں ہے، ہمارا ماضی شرمناک اور بہت ہی یعنی ناقابل بیان ہے، لیکن ہمیں مستقبل میں بھی کچھ نہیں نظر آ رہا۔ لیکن جو ان کا پاکستان ہے، اس پاکستان کو کیسے ڈیزائن انہوں نے کیا ہے اور کس کے لیے کیا؟ یہ کیا صرف پوری ڈیزائننگ ان کے اپنے لیے نہیں ہے؟ اور یہ پھر ہمیں کیوں لائنوں میں کھڑے کر دیتے ہیں ووٹ لینے کے لیے، جبکہ انہوں نے ہمارے لیے کچھ بھی نہیں کیا؟ اور یہ سوال کرنا چاہیے ہر ووٹر کو، ہر ووٹر کو، سپورٹر سے بھی سوال کرنا چاہیے جو لے کے آتے ہیں ان کو، جو کمیشن ایجنٹ ہوتے ہیں درمیان میں، جو کہتے ہیں کہ اس کو ووٹ دو، اس کو ووٹ دو، اور جو یہ امیدوار ہے یہ بتائیں یہ کس قسم کی زندگی ہے۔ یہاں پہ ہر روز جو خون ریزی ہوتی ہے کچے کی، تو انہوں نے کیا کیا ہے؟ انہوں نے کیا بندوبست کیا ہے؟ یہاں پہ معصوم بچوں کو کماد کاٹنے گئے، ان کو مار دیا گیا بھتہ نہیں ملنے کی وجہ سے، اور پھر 3
मासूम जवान थे वो पुलिस वाले, कोई अफसर तो नहीं मरा, अफसर तो साजबाज करते हैं, लेकिन ये बेचारे जो अपनी ड्यूटी दे रहे थे उनको मार दिया। उनके खानदानों का क्या बनेगा, कौन उसका पुरसाने हाल होगा? हमने नहीं देखा आज तक कि कोई माजूर हुआ हो, बेशक वो आम मजदूर हो या वो सरकारी मजदूर हो, तो उसको कोई नहीं पूछने आता, बाद में उसके खानदान को कोई नहीं पूछने आता कि भाई आप ड्यूटी कर रहे थे, उस दौरान आपको ये गोली लग गई या आप जख्मी हो गए, तो अब आपके बच्चों की या आपके घर की कफालत कौन कर रहा है? तो ये निजाम में इनसे सवाल पूछना चाहिए कि किस किस्म का निजाम है, हम क्यों आपके लिए खड़े हों लाइनों में, और गर्मी हो या सर्दी हो, क्यों आपको हम इक़्तिदार के ऐवानों में पहुंचाएं जबकि आप हमारी नुमाइंदगी नहीं कर पाए आज तक। अच्छा राना साहब, बाकी तो सारी चीजें जो हैं, सेहत की भी बंदे को जरूरत है, उसकी भी सहूलियात होनी चाहिए, तालीम की भी आला सहूलियात होनी चाहिए, लेकिन ये सब सहूलतें बंदा उसी वक्त हासिल करेगा जब वो जिंदा रहेगा। सही बात। तो जिंदा रहने के लिए सबसे पहले अमनो अमान है, जो हमारे इस तहसील की हालत बहुत ही एक मखदूश हालत है इसकी, कि आज हम 21वीं सदी में बैठकर बात कर रहे हैं, दुनिया की टेक्नोलॉजी कहाँ पहुंच गई है, और अभी भी हम उस एरिया में हैं जहां नो गो एरियाज हैं, जहां आम आदमी ट्रेवल नहीं कर सकता। ठीक है, बहालत मजबूरी भी आदमी उधर नहीं जाता, खास तौर पे अभी ये जो टाइम हो गया असर और मगरिब के बाद, तो बंदा उधर का जाने का सोच भी नहीं सकता उन एरियाज की तरफ। मसाइल हैं, अब इनका हल हमारी नजर में क्या है जो हम उन्हें तजवीज कर सकते हैं? अब मेरे नजदीक एक ये चीज थी कि हमारे शहर की आबादी जो है ये तेजी से बढ़ रही है। अब हमारे जो 2 थाना जात हैं, ये इनकी नफरी बहुत कम है, इधर एक फौरी तौर के ऊपर एक थाने का क्याम भी होना चाहिए सिटी एरिया के अंदर खास तौर पे, और वो एक थाना जो है ये इधर इसके अंदर मंजूर भी हुआ है, लेकिन वो सियासत की नजर हुआ है अभी तक। अगर एक थाना और आ जाए तो उससे भी कोई ना कोई चीजें कंट्रोल करने में काफी बेहतरी आ सकती है। जिस तरह रईस मुनीर साहब ने अपने उधर पूरा एक पुलिस का सर्कल बना लिया है, इसी तरह हमें एक जमालदीन वाली के अंदर भी पूरा एक थाना चाहिए, कोट सब्जल के अंदर भी थाना है, जिस तरह इसी तरह जो हमारी ये अहमदपुर लम्मा है, ये छोटी छोटी जो आबादियां हैं, ये 25-25, 30-30, 50-50 हजार की आबादियां हैं ये। मुजम्मल भाई, माचके में थाना है जहां पे ये क्राइम हुआ जी, कोट सब्जल में थाना है जहां पे भयानक वारदातें होती हैं जी, ये थानों की हदूद में ये सारा कुछ हो रहा है, वहां पे थाने मौजूद हैं, थानों का मसला नहीं है। पहली बात तो ये है कि ये जो पुलिस है ये नौबादियाती दौर की जरूरियात के लिए बनाई गई थी। इसका मकसद लोगों को तहफ़्फ़ुज़ दिलवाना या जराइम पे काबू पाना नहीं है, बल्कि लोगों को इतना ज़हनी तौर पे मजरूह करना है, इतना बेइज्जत करना है कि वो बतौर इंसान जो उसकी एक अजमत होती है, इज्जत होती है, इज्जत नफ्स होती है, वो उसको महसूस ना कर सके। तो ये थाने जितने बनते जाएंगे, थाना राज बढ़ता जाएगा। थाने आप देखें, ये थानों के जो बड़े मशहूर ऑफिशियल्स हैं, करोड़पति अरबपति बन गए हैं, और ये इन्हीं इसी वजह से बने हैं। ये पूरा अदारा जो है ये बोसीदा हो चुका है। यहाँ पे इसका अवाम के साथ ताल्लुक वो नहीं है जो एक जदीद रियासत में जो इंतजामिया का अपने लोगों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए होता है। यहाँ पे लुटपुर है, आप सारा दिन नहीं देखते यहाँ पे ट्रैफिक पुलिस कितनी होती है, तो रोडें ब्लॉक होती हैं, वो सिर्फ आप साइड पे अपने 50-100 कमा रहे होते हैं, और इसी तरीके से ये सारा कर रहे हैं। जितनी मर्जी पुलिस आप बढ़ा दें, जब तक सिस्टम नहीं ऐसा होगा जिसमें आम आदमी की इज्जत को, उसकी जिंदगी के तहफ़्फ़ुज़ को अवलीन हैसियत दी जाएगी, तब तक कुछ नहीं हो सकता। अब सबसे ज्यादा पैसे अगर आप बजट में देखें तो कहां पे जाते हैं, और यहाँ पे वो साजो सामान है इस मुल्क के अंदर, वो तमाम आलात हैं, वो तमाम यानी आप समझ लें कि हेलीकॉप्टर्स भी हैं, ड्रोन्स भी हैं, जहाज भी हैं, बम भी हैं, मिसाइल भी हैं, रडार भी हैं। तो ये कच्चे के चंद एक डाकू जो हैं, ये कोई सलमानी टोपी पहन के तो नहीं यहाँ पे फिरते। अगर इनका कला कमा करना मकसूद हो तो मौजूदा थानों के अंदर ये किया जा सकता है। और जहां तक रईस मुनीर साहब की बात है,
تو وہ بہت سارے کام سیاسی مقاصد کے لیے کرتے ہیں, کچھ اپنی زمینوں کی ملکیت بڑھانے کے لیے, اس کی جو قیمت بڑھانے کے لیے کرتے ہیں, وہ ایک ادر سبجیکٹ ہے. تو اگر انہوں نے کیا ٹھیک ہے, ہمیں کوئی اعتراض نہیں اس بات پہ, لیکن کیا اس کے بننے سے وہ گھرانے جو بھونگ کے اندر ہی رہتے ہیں اور جن کے بارے میں سب کہتے ہیں اوپن سیکرٹ ہے کہ کہاں سے ان گینگز کو سپورٹ ہوتی ہے, تو پھر آپ کیا کریں گے ان تھانوں کے ذریعے؟ تھانوں نے مطلب کیا کر سکتے ہیں, وہ پولیس والے کیا کر سکتے ہیں جب یہاں کے جو شرفا ہیں اور خاص طور پہ پارلیمانی سیاست کرنے والے لوگ جو ہیں وہ ان کے پشت پناہی کرتے ہوں, وہ ان کو پناہ دیتے ہوں. تو یہ سارا پتا ہے, ریاست کو پتا ہے, انٹیلیجنس ایجنسیوں کو نہیں پتا. اگر میرے اور آپ کے فون ٹیپ ہو سکتے ہیں تو ان کو ان کی کمیونیکیشن کا نہیں پتا چلتا ہے کہ کون کدھر سے آ رہا ہے کدھر جا رہا ہے. تو اگر یہ کرنا مقصود ہو تو انہی وسائل کے تحت یہ سب کچھ کیا جا سکتا ہے. اچھا ران صاحب, اس کے بعد ہم آتے ہیں اس کی طرف, صحت کی طرف, کہ ہمارے جو شہر میں ٹی ایچ کیو میں صحت کی جو سہولیات ہیں وہ آپ کے خیال میں کس قدر لوگوں کو ڈلیور کر رہی ہیں, اور اس کے اندر کیا کمیاں ہیں کہ جسے مزید بہتر کیا جانا چاہیے تحصیل ہیڈ کوارٹر کی سطح کے اوپر؟ دیکھیں, میں بالکل دیانتداری کے ساتھ بات کروں گا کہ جو ہمارا ہاسپٹل ہے صادق آباد کا, وہ جو یہاں پہ بندشیں ہیں, خواتین پہ بہت پابندیاں ہیں, تو ان کے بیچاروں کے گھروں سے نکل کے آؤٹنگ کے لیے تو ایک جگہ ضرور ہے, لیکن وہاں جان بچانے کا کوئی سسٹم نہیں ہے. یہاں پہ اگر کوئی ایسا مریض آ جائے جس کو کوئی سیریس مسئلہ ہو, کوئی فالج ہو چکا ہو, کوئی بہت سیریس کنڈیشن میں ہو, تو اس کو ہمیشہ رحیم یار خان بھیجا جاتا ہے. اور وہاں بھی سسٹم ایسا ہی ہے کہ وہاں سے پھر ہمیں بہت بری خبریں آتی ہیں. پورا صحت کا نظام یہاں پہ درست نہیں ہے, صحت پہ وہ پیسے خرچ نہیں ہو رہے. پورے ملک کے اندر, صوبوں کے اندر, ضلع کے اندر, تحصیل کے اندر جو ہونے چاہیے, جو سہولیات یونین کونسل کے اندر ملنی چاہیے, یعنی جمال الدین والی کے اندر ملنی چاہیے, ماچکے میں ملنی چاہیے, کوٹ سبزر میں ملنی چاہیے, دور رحیم آباد میں ملنی چاہیے, وہ سہولیات ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر میں نہیں ہے, تحصیل میں تو بالکل بھی نہیں ہے. اور سٹرکچر ہے, یعنی بہت خوبصورت بلڈنگ ہے, چارٹ بہت اچھے لگے ہوئے ہیں, صفائی بہت اچھی ہے, ڈاکٹر بھی کافی زیادہ آ گئے, علاج معالجہ بالکل نہیں ہے, جان چھڑائی جاتی ہے, اپنا وہ فرض پورا کیا جاتا ہے. اور اس میں خاص طور پہ یہ جو گورنمنٹ کی پالیسی ہے صحت کارڈ کی, جو بنیادی طور پہ پرائیویٹائزیشن کی طرف ایک قدم ہے, اور یا ہاسپٹل, سرکاری ہسپتال جو ایک قسم کے غریبوں کو صحت معالجہ مفت دیا کرتے تھے, ان کو بتدریج نجی شعبے میں منتقل کرنے کے لیے ان ہاسپٹلز کو صحت اور علاج معالجے سے بہت دور کر دیا گیا ہے. یہ ایک فکری مسئلہ ہے, پالیسی کا مسئلہ ہے. یہ ورلڈ بینک اور آئی ایم ایف کی شرائط ہیں کہ یہ آپ فوری طور پہ جان چھڑائیں اسکولوں سے, تعلیم سے, اور صحت کے جو علاج گاہیں ان کو ان کی آپ نجکاری کریں. تو اس کے لیے وہ فنڈز ہی نہیں مختص ہوتے. یہاں پہ آبادی 26 کروڑ ہے, اپنے ضلع کی آبادی کوئی 49 لاکھ ہوگی, صادق آباد کی کوئی 12-13 لاکھ, یا مجھے نہیں پتا سینسس میں کیا ہے, تقریباً اتنی ہوگی. اب اس حوالے سے ایک بندہ جو 30 کلومیٹر 35 کلومیٹر سے پہ رہتا ہے, تو اس کا علاج معالجہ وہاں ہونا چاہیے. اگر ہارٹ اٹیک ہو جائے, اگر فالج ہو جائے, اگر کوئی اور مسئلہ ہو جائے, تو اسے اپنی یونین کونسل میں اچھا علاج معالجہ ملنا چاہیے, وہ وہاں نہیں ہے. اور یہاں شہر کی آبادی جتنے لاکھ بھی ہے, اور یہاں پہ ارب پتی رہتے ہیں, صادق آباد میں بہت امیر علاقہ ہے, یہاں پہ بہت دولت مند رہتے ہیں. لیکن میں اکثر سوال کرتا ہوں, کئی دفعہ میں نے ممبران سے بھی سوال کیا ہے جو اسمبلیوں میں جاتے ہیں, کہ آپ لاہور نہ ہوں, کراچی نہ ہوں, یعنی اپنے ان محلات میں نہ ہوں جدھر آپ مستقل رہتے ہیں, یہاں پہ دورے پہ آئے ہوئے ہوں, اور رات کو آپ کو کوئی بہت بڑا مسئلہ ہو جائے, تو پھر کیا ہوگا؟ لاہور نہیں پہنچ سکتے آپ, ان ہاسپٹلز میں جائیں گے اور وہاں جانبر نہیں ہو سکیں گے. لیکن وہ نہیں بات سمجھتے, کیونکہ ان کا عوام کے ساتھ اور ان جو حقیقی مسائل ہیں ان کے ساتھ کوئی اتنا خاص تعلق واسطہ نہیں ہے. وہ صرف ان دنوں میں ایکٹیو ہوتے ہیں, بہت اچھے لوگ بن کے پیش آتے ہیں, اور پھر غائب ہو جاتے ہیں. تو یہاں پہ اب میری اپنی ہمشیرہ فوت ہوئی, آپ کو پتا ہے 3 مہینے پہلے, ہاسپٹل نہیں تھا, وہ گردوں کے مرض کا شکار تھی, یہاں ان کو لاہور لے کے جانا پڑا. تو
ऑक्सीजन कम होती गई, लाहौर पहुंचते वो वफात पा गई। तो ये सिर्फ मेरे साथ नहीं हुआ, हर रोज हो रहा है, कई लोगों के साथ हो रहा है। अभी जीशान को क्या था, वो उसको ब्लड प्रेशर उसका हाई हुआ, तो उसको नहीं बचाया जा सका। वहां पे वो हालात नहीं है, सामान नहीं है, एक्सपर्ट्स नहीं है, वो निजी जो सिस्टम है उसने सारे हर शय को यरगमाल बनाया हुआ है। और डॉक्टर जो है, प्राइवेट डॉक्टर या दूसरे, ये कंपनियों की खिदमत करते हैं, मेडिसिन लिखते हैं, सिर्फ उसमें कमीशन लेते हैं। आप देखते नहीं है, कभी ये सिंगापुर फिर रहे होते हैं, कभी अमेरिका में, कभी रूस में, और ये इनकी एक एक खोखे जितनी दुकानें 4-4 मंजिलों की बिल्डिंग बन चुकी हैं। तो ये कंपनियों की खिदमत करते हैं, वहां से माल कमाते हैं। तो पूरा सिस्टम ये क्लैप्स हो चुका है, इस सिस्टम के अंदर कोई गुंजाइश नहीं है, पूरा सिस्टम बदलना पड़ेगा। मुजम्मल भाई, इलेक्शनों से ये मसले हल नहीं होते नजर आ रहे। अच्छा राणा साहब, तीसरा जो बुनियादी एक इशू है जो किसी भी माशरे के लिए, सोसाइटी के लिए जरूरी है, वो है तालीम। सादकाबाद में तालीम के जो मौके हैं एक मिडिल क्लास को, एक गरीब आदमी को, उसके बारे में आप जरा बताएं कि वो उसे कितनी की सहूलत है उसके बारे में, कि उसके लिए उस तालीम के कितने दरवाजे खुले हैं। अभी मुझे एक मीटिंग में शिरकत का मौका मिला, रहीम यार खां एक एजुकेशन से मुतल्लिक मोहतरमा थी, उन्होंने कहा कि यहाँ पर जो आधे बच्चे जो प्राइमरी स्कूल जाने वाली उम्र में हैं, आधे बच्चे स्कूल से बाहर हैं। अब उसकी बड़ी वजह गुर्बत है, मतलब माँ बाप अफोर्ड नहीं कर सकते। सरकारी स्कूलों के भी बहरहाल कुछ न कुछ अखराजात होते हैं, एक डिसिप्लिन होता है, एक यूनिफॉर्म होता है, जूती होती है, और फिर एक ऐसा बच्चा जिसको वालिदैन इसलिए पैदा करते हैं कि ये किसी वर्कशॉप में या होटल में जाएगा और 150 कमा के लाएगा, तो उनकी इंटेंशन भी नहीं होती कि वो इसको पढ़ा सकें। तो यहाँ पे फिर ये 3% आबादी का वो हिस्सा जो पहले प्राइमरी स्कूल में जाता है, वो इंटरमीडिएट की सतह पे पहुंचते सिर्फ 3% उसको क्रॉस कर पाता है। पहली बात तो ये है कि लोगों का रुझान नहीं बनने दिया गया। दूसरी बात है कि यहाँ पे अगर 100% आप स्कूल में एनरोलमेंट और कॉलेज में या यूनिवर्सिटी में भी आप दिलवा दें, तो जो निसाब तालीम है वो कोई बड़ा इंसान नहीं पैदा करती, कोई साइंसदान नहीं पैदा करती, कोई ऐसा ब्रेन नहीं पैदा करती जो इस मुल्क को दुनिया के आला मकाम पे ले जा सके। आप इसकी भी रैंकिंग देख लें एजुकेशन की। हमारी जो हमारे अपने भावलपुर डिवीजन में इस्लामिया यूनिवर्सिटी है, ये 1108 नंबर पे आती है वर्ल्ड रैंकिंग में, और ये हाल है। ये हमारे पास जो सबसे मतलब एक करीबी मिसाल है। दूसरी बात यह है कि जितने स्कूल होने चाहिए और जिस नवीयत के होने चाहिए वो यहाँ पे मौजूद नहीं है, और उसकी वजह से प्राइवेट एजुकेशन सिस्टम है, लेकिन वो भी कैपेसिटी का बड़ा मसला है। आप देख सकते हैं कि उतने जगह नहीं है जितने बच्चे पढ़ रहे होते हैं। बहुत कम स्कूल ऐसे हैं जिसमें कैपेसिटी के मुताबिक बच्चों को एनरोल किया जाता है, पढ़ाया जाता है, वरना एक क्लास में इतने बच्चे ठोंस दिए जाते हैं जिन तक टीचर अप्रोच नहीं कर सकता, पढ़ाने वाला नहीं। फिर आप एजुकेशन एक पूरा एक सब्जेक्ट है, पूरा एक मौजू है जिसपे आप देखेंगे इस तरीके से पढ़ाते रहेंगे। वो अंग्रेज के दौर में उन्होंने जो निज़ाम वज़ा किया था वही चल रहा है, और उसमें कोई तख्लीक का कोई सिस्टम नहीं है, रटा सिस्टम है। आज से 200 साल पहले यूरोप ने जो एक फैसला हुआ था कि जदीद साइंसी तालीम दी जाएगी, उसकी वजह से वो लोग सुपर पावर भी बने, तरक्की याफ्ता ममालिक भी बने, बेपनाह वसाइल हैं, वहां पे ऐसी पैदावार होती है जिसको एक्सपोर्ट करते हैं, वहां पे वो उनकी बहुत आमदनी, उन्होंने मेरे जिंदगी को बहुत ज्यादा बढ़ाया। हमारे पास क्या है? हमारे पास रोजमर्रा की चीजें खाने के लिए जो डॉलर हमें दरकार होते हैं, इंपोर्ट कर रहे होते हैं, वो नहीं होते, क्योंकि हमारे पास कुछ भी नहीं है यहाँ पे। और चूंकि एजुकेशनल सिस्टम बिल्कुल ऐसा है जो सिर्फ आपको लिखना पढ़ना सिखाता है और तख्लीक का मूजब नहीं बनता, उस वजह से ये बहुत सारे मसाइल हैं तालीम के निज़ाम में। अच्छा राना साहब, अभी हम इसके प्रोग्राम के इख्तिताम की तरफ बढ़ रहे हैं, तो मेरा आखिर में आपसे यही सवाल है, जहाँ से हमने ये फिर प्रोग्राम शुरू किया था कि मिसाइल की हमने सारा जिक्र कर दिया, उनकी निशानदेही भी कर दी, लेकिन बात फिर वही है कि
عام ورکر, عام آدمی, عام لے مین جو ہے وہ اپنے نمائندوں کے اوپر, اداروں کے اوپر کس طرح وہ ایک پریشر ڈیولپ کر سکتا ہے؟ دیکھیے جی، ان سے پوچھا جائے کہ یہ جو یہاں پہ جو پارلیمانی سیاست ہے جس میں ہم قانون ساز جو اسمبلیاں ہماری ہیں تو لیجسلیشن کے لیے جاتے ہیں ہمارے نمائندگان, نالیاں بنوانے تو نہیں جاتے وہاں پہ, سیوریج بنوانے تو نہیں جاتے, واٹر سپلائی کی اور گیس کی لائنیں ڈلوانے کے لیے تو نہیں جاتے. اصولی طور پہ تو وہاں پہ عوام کے لیے ایسی قانون سازی کرنے کے لیے جاتے ہیں جس سے عام بندے کی زندگی آسان ہو سکے. تو ہر بندے سے جو آئے, جو پہلے رکن رہا ہے, اس سے پوچھنا چاہیے کہ آپ نے پچھلے 5 سالوں میں اور اس سے پچھلے 5 سالوں میں کون کون سے ایسے قوانین پاس کروائیں یا ان کے لیے موو کیا, موومنٹ چلائی, کوشش کی جس سے ہمارے یہاں کے لوگوں کے مسائل حل ہو سکیں. آپ نے روزگار بڑھانے کے لیے یہاں پہ کیا کیا؟ آپ نے امن و امان کے لیے کون سی کوششیں کی ہیں یا کون سے آپ کے پاس اب بھی کیا آپ کے پاس منصوبہ ہے, کس طریقے سے آپ کریں گے؟ اور سوال تو وہ کرے گا نا جو ان کا جھوٹ پکڑ سکے گا. آپ اپنے پروگرام میں ان کو بھی بلائیں اور لوگوں کو بھی بلائیں جو ان سے سوال کر سکیں. عام آدمی کو تو وہ پریشرائز بھی کرتے ہیں, بلیک میل بھی کرتے ہیں, منت کرتے ہیں, پاؤں میں بھی گر جاتے ہیں. لیکن آپ ایسے لوگوں کو بلائیں جو ان سارے پریشر سے مبرہ لوگ ہوں, ان سے سوال کیا جائے. اب بتائیں, وہ اپنے سی وی دکھائیں, کیا کیا آج تک زندگی میں. ابھی بجلی کے بل بڑھ رہے تھے, آپ کو پتا ہے نا کتنا ریٹ بڑھا ہے, پتا ہے نا آپ کو. تو کوئی ان میں سے کوئی بندہ تھا جو اب الیکشن نئے لڑنے والے ہیں یا جو پرانے ہیں, کوئی باہر نکلا ہو, کسی نے آواز اٹھائی ہو اسمبلی کے اندر یا باہر بات کی ہو؟ جب ہم سڑکوں پہ پھر رہے تھے, مہینہ دیکھیں کون سا تھا, جون کا, جولائی کا, اوپر 50 سینٹی گریڈ سورج گرمی دے رہا تھا. تو سارے لوگ یہاں پہ, عورتیں باہر تھی, بچے باہر تھے, بوڑھے بیمار سارے باہر تھے. تو یہ کدھر تھے, کیا کر رہے تھے؟ انہوں نے ہمارے لیے کیا کیا؟ 20 روپے لے رہے ہیں, یہ جو فکس وہ ایڈجسٹمنٹ کے 20 روپے فکس کر دیے ایک یونٹ کے پیچھے. آپ 80 روپے کے قریب ایک یونٹ کی قیمت ہے. ان سے پوچھیں 2300 ارب روپیہ جو آئی پی پیز ہم سے لیتے ہیں, وہ بجلی بنتی کدھر ہے اور کہاں سپلائی ہوتی ہے, کیوں مفت لیتے ہیں اور کس سے وصول کرتے ہیں, ہم سے کیوں وصول کرتے ہیں؟ تو یہ کیا کر رہے ہیں, انہوں نے کیا کیا اسمبلی میں, ان کا کیا کردار تھا؟ یا آپ پوچھیں, آپ آئی پی پیز کے حق میں ہیں یا خلاف ہیں؟ آپ یہ آئی ایم ایف کے حق میں ہیں یا خلاف ہیں؟ آپ اس سرمایہ داری کی لوٹ کھسوٹ کے حق میں ہیں یا خلاف ہیں؟ آپ ہمارا معیار زندگی کیسے بلند کریں گے؟ عام انسان کا, عام ووٹر کا, عام جو ان گلیوں میں, محلوں میں, غفور آباد میں, پبلک کالونی میں, جو عوامی کالونی, دھکا کالونی, اس میں ہے, جو ٹبوں پہ رہنے والے ہیں, ان کی زندگی کیسے بدلیں گے؟ آپ کے پاس کون سا پلان ہے؟ آپ آ جاتے ہیں 20 کروڑ کی گاڑی پہ, گن مین لے کے 4-5 پیچھے بندے بٹھا کے, آپ نے 4-4 ارب روپیہ کمایا ایک ایک جھٹکے میں, 6-6, 8-8 ارب روپے آپ کی جیب میں. آپ کو کیا پتا بھوک کیا ہوتی ہے, پیاس کیا ہوتی ہے, بے روزگاری کیا ہوتی ہے, بیماری کیا ہوتی ہے. یہاں پہ جو انسان سسک کے مر رہے ہیں, ان کے اہل خانہ پہ کیا گزرتی ہے. تو آپ کے پاس کون سا پلان ہے کہ لوگوں کو ایک سکھ کی زندگی دے سکے؟ ٹھیک ہے, بہت شکریہ سر. انشاءاللہ فیوچر میں بھی آپ سے رابطہ رہے گا اور ہم مل کے جو ہے اپنی اس معاشرے کی, اپنی سوسائٹی کی بیٹرمنٹ کے لیے اپنی اپنی کیپیسٹی میں انشاءاللہ کوششیں اپنی جاری رکھیں گے. بہت شکریہ. بہت شکریہ. تھینک یو.